अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और आपने ईमानदारी के बारे में दिया गया पिछला सबक गौर से पढ़ा भी होगा और उसको समझा भी होगा। जैसा कि पिछले सबक में मैंने आपको ईमानदारी की अहमियत के बारे में ईमानदारी का तारुफ बताया था कि ईमानदारी क्या है, और कुछ ईमानदारी के काम जो हैं उनके बारे में मैंने आपको समझाया था। तो आज हम ईमानदारी की अहमियत के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले अपनी बुकलेट का सफ़ा नंबर 170 अपने सामने खोलें ताकि आप मेरे साथ साथ पढ़ सकें। तो आइए शुरू करते हैं। ईमानदारी की अहमियत। ईमानदारी और दयानतदारी की ज़िंदगी में बहुत अहमियत है। नंबर 1, ईमानदारी से इज़्ज़त और कामयाबी मिलती है। नंबर 2, ईमानदारी से तिजारत और कारोबार में इजाफा होता है। नंबर 3, ईमानदारी से दिल को सुकून मिलता है। नंबर 4, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमानदारी की अहमियत के बारे में फरमाया, क़यामत के दिन सच्चा और ईमानदार ताजिर नबियों, सदीकों और शहीदों के साथ होगा। एक और इरशाद फरमाया, जो दयानतदार नहीं उसका ईमान नहीं। तो ईमानदारी की क्या अहमियत है? ईमानदारी की, दयानतदारी की दुनिया में बहुत ज़्यादा अहमियत है। ईमानदारी से सबसे पहले तो हमें इज़्ज़त और कामयाबी मिलती है। अगर हम हर काम ईमानदारी के साथ करेंगे तो सब लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे, वो आपको ईमानदार कहेंगे। अगर आप हर किसी के काम में, अपना काम हो या दूसरे का काम हो, अगर वो ईमानदारी के साथ कर रहे हैं तो हर कोई आपकी इज़्ज़त करेगा और आपको अल्लाह ताला की तरफ से हर काम में कामयाबी भी मिलेगी। ईमानदारी से तिजारत और कारोबार में इजाफा होता है। तिजारत क्या होती है कि जब हम एक जगह से दूसरी जगह अपना माल जो है उसको बेचते हैं, उसकी तिजारत करते हैं, और कारोबार में भी इजाफा होता है। जो भी आपका कारोबार है, आप जो भी काम करें, जो भी बिजनेस है आपका, अगर आपका माल एक जगह से दूसरी जगह आप पहुंचाते हो तो उसमें भी अगर आप ईमानदारी से काम करते हो तो आपकी तिजारत में इजाफा होता है, आपके कारोबार में इजाफा होता है। अगर आप किसी को कोई माल बेच रहे हो, कोई चीज़ बेच रहे हो तिजारत के लिए, तो अगर आप उसमें ईमानदारी नहीं करते हो, आप उसको गलत माल देते हो, सही माल नहीं देते हो, या उसके नाप तोल में कमी करते हो, या उसकी जो वो चीज़ जो है वो सही नहीं देते हो, तो वो सब क्या है? वो ईमानदारी नहीं है। उससे अल्लाह भी नाराज़ होता है और आपको कामयाबी भी नहीं मिलती है। तो आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह उसका बदला ज़रूर मिलता है। इसलिए आप जब भी तिजारत करें, कोई भी कारोबार करें, किसी को कोई भी माल दें, तो एक तो वो माल सही और साफ़ होना चाहिए, और दूसरा उस माल में कमी नहीं होनी चाहिए। जिसने जितना माल मांगा है उसका नाप तोल बिल्कुल सही होना चाहिए, तभी आप ईमानदार कहलाएंगे और आपको कामयाबी भी मिलेगी। नंबर 3, ईमानदारी से दिल को सुकून मिलता है। बिल्कुल, जैसे कि आप अगर कोई अच्छा काम करते हो, किसी की मदद करते हो, तो आपको कामयाबी मिलती है और आपको सुकून भी मिलता है। आप सेटिस्फाई होते हो कि मैंने आज अच्छा काम किया है। आप हर किसी को बताते हो कि मैंने ये अच्छा काम किया है। इसी तरह अगर आप कोई काम ईमानदारी से करोगे, साफ नीयत के साथ करोगे, अच्छे तरीके से करोगे, अल्लाह के दिए गए हुक्म के मुताबिक करोगे, तो इससे भी आपके दिल को सुकून मिलता है। आप अगर कभी झूठ बोलते हो किसी मामले में तो आपको सुकून नहीं मिलता है। आपको हर वक्त होता है मैंने यहाँ पे झूठ बोला है, मैंने ये काम गलत किया है, और आपको डर भी होता है कि मेरे झूठ बोलने की वजह से किसी को पता ना चल जाए कि मैंने झूठ बोला है। आपको डर रहता है हर वक्त। तो अगर आपने कोई काम ईमानदारी से किया है, सच्चे दिल से किया है, साफ नीयत से किया है, तो आपको दिल को सुकून मिलता है, आपको तसल्ली होती है कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया। इससे अल्लाह भी खुश रहता है और आपको भी लोग ईमानदार कहते हैं और आपकी इज्जत करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमानदारी की अहमियत के बारे में क्या फरमाया है कि क़यामत के दिन सच्चा और ईमानदार ताजिर नबियों, सदीकों और शहीदों के साथ होगा। कि इतनी ईमानदारी की अहमियत है कि ईमानदार शख्स जो है वो क़यामत के दिन सच्चा और ईमानदार ताजिर कैसा होगा? ताजिर किसको कहते हैं? जो तिजारत करते हैं, जो कारोबार करते हैं, माल को एक जगह से दूसरी जगह बेचते हैं, लेकर जाते हैं, मंगवाते हैं। तो अगर वो ताजिर क़यामत ईमानदारी से काम करता है तो क़यामत के दिन सच्चा और ईमानदार ताजिर कैसे होगा? नबियों, सदीकों और शहीदों के साथ होगा। जैसे कि आपको पता है कि नबियों को बहुत बुलंद मर्तबा हासिल है। सदीक उसको कहते हैं जो सादिक होता है, सच्चा होता है। तो सदीक
جتنے بھی اللہ تعالیٰ کے نبی تھے وہ سب صادق تھے، صادق اور امین کہلاتے، کیونکہ وہ ہمیشہ سچ بولتے تھے۔ اور جو شہید ہو جاتے ہیں لوگ، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا بھی بہت بلند مرتبہ ہے۔ تو اگر کوئی تاجر جو دنیا میں اپنی تجارت ایمانداری کے ساتھ کرتا ہے تو وہ بھی قیامت کے دن اس کی اتنی اہمیت ہوگی، اس کا اتنا بلند مرتبہ ہوگا کہ وہ تاجر نبیوں، صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا، اس کا مرتبہ بالکل ان کے جیسا ہوگا۔ ایک اور ارشاد ہے کہ جو دیانتدار نہیں اس کا ایمان نہیں۔ نبی کریم نے کیا فرمایا ہے کہ جو شخص دیانتدار نہیں ہے، جو خیانت کرتا ہے، جو ایمانداری کے ساتھ کام نہیں کرتا، اس کا ایمان نہیں ہے، چاہے وہ خود کو جتنا مرضی مسلمان کہتا رہے، لیکن وہ ایمان، اس کا کوئی ایمان نہیں ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایماندار ہی نہیں ہوتا ہے۔ اب بچوں اپنی بکلیٹ کا اگلا صفحہ کھولیں، صفحہ نمبر 169۔ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایمانداری کا ذکر کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایمانداری کیسی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت ایماندار تھے، دوست دشمن سب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتنا اعتماد کرتے تھے کہ اپنی قیمتی چیزیں اور سامان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حفاظت کے لیے رکھ دیتے۔ اپنی ایمانداری کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امین کے لقب سے مشہور تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت ایماندار تھے، ہر کام ایمانداری کے ساتھ کرتے تھے، صاف نیت کے ساتھ کرتے تھے، سچے دل کے ساتھ کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ کے دوست دشمن سب آپ پر اتنا اعتماد کرتے تھے کہ اپنا قیمتی سامان چیزیں آپ کے پاس حفاظت کے لیے رکھ دیتے تھے، اور اس ایمانداری کی وجہ سے آپ امین کے لقب سے مشہور تھے، لوگ آپ کو امین کہتے تھے۔ امین میں امانت دار، امانتوں کی حفاظت کرنے والا، کہ آپ اتنے زیادہ ایماندار تھے کہ لوگ دوست تو آپ پر اعتماد کرتے ہی تھے، آپ کے دشمن بھی آپ پر اتنا اعتماد کرتے تھے کہ اگر ان کو کہیں جانا ہوتا تھا تو اپنی قیمتی چیزیں، قیمتی سے قیمتی سامان بھی آپ کے پاس رکھوا دیتے تھے کہ آپ اس کی حفاظت کریں، کیونکہ آپ ایماندار تھے، آپ ان کے مال میں خیانت نہیں کرتے تھے، اور آپ کی اس ایمانداری کی وجہ سے لوگ آپ کو امین کہہ کر بلاتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تجارت میں ایمانداری سے بہت متاثر ہوئیں اور شادی کا پیغام دیا، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول کر لیا اور ان کے مال کی تجارت کرنے لگے۔ جب دشمنوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت تنگ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کی امانتیں حضرت علی کے حوالے کی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگوں کی امانتوں کی فکر تھی کہ ان کو لٹا دی جائے اور پھر خود مدینہ چلے آئے۔ اب حضرت خدیجہ جو بہت مالدار خاتون تھی، وہ ان کے پاس بہت زیادہ مال تھا، تجارت کا کام تھا ان کا، تو آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت سے اتنی زیادہ متاثر ہوئی کہ آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کا پیغام دیا اور آپ نے اس کو قبول بھی کر لیا، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کے مال کی تجارت کرنے لگے، کیونکہ حضرت خدیجہ کو آپ کی ایمانداری سے وہ بہت متاثر ہوئی تھی، ان کو آپ پر اعتماد تھا، اسی وجہ سے انہوں نے اپنے مال کی ساری تجارت آپ کے حوالے کر دی۔ اور جب دشمنوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تنگ کیا تو آپ کے پاس لوگوں کی امانتیں ہوتی تھی، تو آپ نے وہ امانتیں حضرت علی کے حوالے کر دی، کیونکہ آپ کو لوگوں کی امانتوں کی فکر تھی کہ جیسے لوگوں نے میرے پاس مال رکھوایا ہے میں اس کی اسی طرح حفاظت کروں، اس میں کوئی بھی کمی نہ ہو۔ تو آپ کو اتنی اس بات کی فکر تھی کہ آپ نے وہ امانتیں حضرت علی کے حوالے کی کہ وہ امانتیں اسی طرح ان لوگوں کو واپس کر دی جائیں اور پھر آپ مدینہ چلے آئے۔ تو اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ آپ کو ایمانداری سے ہر کام کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری سے آپ کو سبق سیکھنا چاہیے کہ کبھی بھی کسی کے مال میں، کسی کے راز میں، ہر طرح سے آپ کو اس کی حفاظت کرنی ہے، آپ کو اس میں خیانت نہیں کرنی۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں آپ کو ایمانداری کے بارے میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اس کے بارے میں بتاؤں گی۔ اس سبق کو آپ نے اچھی طرح دہرانا ہے، اس کو سمجھنا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔